बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। मेरी अल्लाह से दुआ है कि आप सब खैरियत आफियत के साथ अपने अपने घरों में शादो आबाद रहें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। यूनान में 37 साल नौजवान को कत्ल कर दिया गया। नाज़रीन, उसको बहुत बेदर्दी के साथ कत्ल करने के बाद उसकी लाश को कहीं दूर फेंक दिया गया। पुलिस वालों का ये काम था और जब उसकी डेड बॉडी को बहुत दूर फेंक दिया गया तो दूसरे ही पुलिस एहलकार ने इसको बाजियाब करवाया और देखा और उसको पाकिस्तान भिजवा दिया। अब मैं आपके साथ इसकी तफसील जो है वो शेयर करूंगी। हुआ कुछ उस तरह के एक बच्चा 37 साल जो कि यूनान में तकरीबन 20 साल से क़याम पजीर था। वो यूनान में 20 साल से रह रहा था। वो इलीगल बंदा नहीं था, वो लीगल बंदा था। उसके पास पूरे डॉक्यूमेंट्स थे। वो वहाँ का शहरी के तौर पे रह रहा था। वो वहाँ पे पिज़्ज़ा और इस तरह के जो राइडर होते हैं जो सामान देते हैं लोगों के घरों में, वो इस तरह का काम करता था। जिन लोगों के पास वो काम करता था उसके साथ उनकी काफ़ी अच्छी जान पहचान थी। वो वहाँ का एक पुरअमन शहरी के तौर पे वहाँ पे ज़िंदगी गुजार रहा था। कश्मीर से नाज़रीन उसका तल्लक था। उसका वालिद बहुत देर पहले से ही वफात पा चुका था। वो अपनी वालदा बेवा वालदा का माँ का सहारा था जो बाहर के मुल्क से अपनी माँ को भेजता था बहुत ज़्यादा रकम ताकि उसकी जो माँ है वो यहाँ पे हंसी खुशी अपने और बाकी बहन भाइयों के जो हैं वो कर सके, अखराजात पूरे कर सके। वो अपने वालिदैन का कीमती सहारा था। लेकिन उसको वहाँ पे बहुत बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। हुआ कुछ इस तरह कि जब ये वहाँ पे था तो किसी ने इस पर इल्ज़ाम लगा दिया कि इसने हमारे साथ मिसबिहेव किया है, इसने हमारे साथ मिसबिहेव किया है, लिहाजा इसको पकड़ा जाए। जब पुलिस इसको पकड़ने के लिए इसके अपार्टमेंट पे गई तो वहाँ पे नाज़रीन इसने बहुत ज़्यादा उनसे बहस की, तकरार की कि भी आप लोग मुझे क्यों पकड़े हैं। मैंने किसी को कोई हरास नहीं किया, किसी के साथ कोई बहस व तकरार नहीं की। अगर कोई बंदा मुझे बोल रहा है तो मेरा भी ये हक है कि मैं आगे से अपना दफा करूं। काफ़ी बहस व तकरार के बाद वो जब पुलिस वालों ने उसको गिरफ्तार किया तो उसको थाने में ले गए। थाने में जाने के बाद उस पर काफ़ी तशद्दुद किया गया, उसको मारा पीटा गया। मारने पीटने के बाद जब देखा कि ये बंदा किसी तरीके चुप नहीं हो रहा तो उसको एक और जेल में भिजवा दिया गया, जहाँ पर वो दूसरे जेल वालों के साथ काफ़ी लड़ा झगड़ा और उसको काफ़ी चोटें आईं। ये तो वो तफसील थी जो वहाँ से बताई गई। लेकिन जब पुलिस से पूछा गया कि आपने ऐसा क्यों किया तो पुलिस ने कहा कि हमने इसको 18 सितंबर को इसके अपार्टमेंट से पकड़ा। ये आदमी हमारे साथ जाने के लिए तैयार नहीं था, हमारे साथ बहुत बहस और तकरार कर रहा था, लेकिन हम इसको लेके आए। इसके साथ जो लोग थे उन्होंने इस पर इल्ज़ाम लगाया था कि ये हमें हरास करने की कोशिश कर रहा है, जिसकी बिना पे हमने इसको पकड़ा। जब हमने इसको दूसरे थाने में जेल में शिफ्ट किया तो वहाँ पे इसने वहाँ के लोगों से झगड़ा किया, जिसकी वजह से इसकी मौत हो गई। क्योंकि वहाँ पे कोई सीसीटीवी कैमरा नहीं था जिस जगह इसको भेजा गया, जिस जगह पे इसको मुंतकिल किया गया, तो इसलिए हमें इसके मरने की असल वजूहात पता नहीं चल सकी। लेकिन नाज़रीन, वहाँ पे जो डॉक्टर थी, वहाँ पे जो इनकी डॉक्टर थी, उसने जब इसका पोस्टमार्टम किया, इसको देखा तो कहा गया कि इस पर बहुत ज़्यादा तशद्दुद किया गया है। इसके ऊपर जो इसके असरात उसके जिस्म पे भी नुमाया थी। इसकी जो वकील है मारिया, उसने भी यही बताया कि इसको एक थाने में नहीं, इसको 4-5 थानों में रखा गया। कभी किसी थाने में इसको शिफ्ट करते, कभी किसी थाने में इसको शिफ्ट करते, उसके बाद इसको जेल में भिजवाते। ना इसकी फैमिली से इसको मिलने दिया गया, ना ही इसके वकील से, यानी कि ना ही उसकी वकील मारिया को कहते हैं उससे मिलने दिया गया ताकि वो पूछ सके। और उसको बहुत ज़्यादा मारा पीटा गया, उस पर बहुत तशद्दुद किया गया। यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ कि जो इंसानी हकूक़ है उनकी जो है वो कह रहे हैं कि इसका जो कत्ल की जिम्मेदारी है ये वहाँ के जो वज़ीर आज़म है यूनान के, उन पे लागू होती है। कि उनका काम था कि एक ओवरसीजर उनके पास गया है जो 20 साल से इनके साथ रह रहा है, तो उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी जैसे यूनान के बाकी लोगों की हिफाजत की जिम्मेदारी यूनान के वज़ीर आज़म के ऊपर है, इंसानी हकूक़ के की सोसाइटी के ऊपर है, वैसे ही इसकी जिम्मेदारी भी यूनान के वज़ीर आज़म पे बनती थी कि वो कोई इलीगल बंदा नहीं था। वो यूनान का ही शहरी हो चुका था। वो इलीगल था, इलीगल नहीं था, वो लीगल था। और जब बंदा यूनान का ही शहरी हो, लीगल हो, तो कम अज़ कम इतनी तो जिम्मेदारी, और 20 साल से नाज़रीन रहता हो तो कम अज़ कम इतनी तो दायरे की और वहाँ की गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बनती है कि वो उसके बयान को सुने
اس کی وضاحت کریں، اس کو اپنی صفائی کا موقع دیں، لیکن ایسا کچھ بھی نہ ہو سکا۔ اس کو دوسرے جب تھانوں میں شفٹ کرتے تھے تو وہاں پہ ایسا کوئی بھی انتظام، کوئی CCTV کیمرہ نہیں تھا جہاں سے پتہ چل سکے کہ اس کا جھگڑا کس سے ہوا۔ لیکن بعض لوگ کہتے ہیں وہاں کے کہ اس کو پولیس والوں نے ہی مارا، جب اس نے پولیس والوں سے بحث کی کہ میں نہیں جاؤں گا، آپ میرے سے زیادتی کر رہے ہیں، تو شاید ان کو غصہ آ گیا، انہوں نے ہی اس کو مارا، اتنا مارا، اتنی بے سے مارا کہ اس کے جسم پہ ابھی بھی نشان ہے، اور انہی کے تشدد سے یہ مر گیا۔ اس کی ڈیڈ باڈی کو وہیں پہ چھوڑ دیا۔ جب اس کی ڈیڈ باڈی کو وہیں پہ چھوڑ دیا تو دوسرے دن جب دوسرا پولیس اہلکار ڈیوٹی پہ آیا، اس نے آ کر دیکھا کہ یہاں پہ ایک ڈیڈ باڈی پڑی ہے جس کے جسم پہ بہت زیادہ تشدد کے نشان ہیں، تو اس نے جا کے اطلاع کی۔ اطلاع کرنے کے بعد پتہ چلا کہ یہ تو 2 دن پہلے سے ہی مر چکا ہے اور اس کی ڈیڈ باڈی یہاں پہ پڑی ہے۔ ناظرین، میری آفیسرز کے لیے دعا ہے کہ وہ لوگ جو بیرون ملک رہتے ہیں کمانے کے لیے، کسی کو اپنی اولاد کی رزق کی فکر ہے، کسی کو اپنے ماں باپ کی، کسی کی اپنے بہن بھائیوں کی فکر ہے کہ وہ اچھا پڑھ سکیں، اچھا کھا پی سکیں، کسی کو اپنی بہنوں کی شادیوں کی فکر ہے، یہ لوگ بیرون ملک جا کے ناظرین بہت زیادہ تکلیفیں برداشت کرتے ہیں اپنے پیاروں کے لیے، کہ جو ہمارے پیارے ہیں وہ سکون سے اور اعتماد کے ساتھ یہاں پہ رہ سکیں۔ لیکن جب ایسے واقعہ پیش آتا ہے تو دل چیٹ جاتا ہے، دل کرتا ہے کہ ہم وہ آہو بقا کریں کہ جو کبھی کسی نے کی ہو، کہ اس ماں کا جوان بیٹا، بیوی کا شوہر، بچوں کا باپ جو اس بے دردی کے ساتھ قتل ہو گیا، اور اس کی عمر بھی کیا تھی، صرف 37 سال تھی، لیکن اس کو بڑی بے دردی کے ساتھ قتل کیا گیا۔ ایسا ہی واقعہ پچھلے دنوں سعودی عرب میں بھی پیش آیا کہ سعودی عرب میں ایک بندہ تھا جو کہ وہاں پہ ہو گیا، جس کی وہاں پہ ڈیتھ ہو گئی، اس کو بعد میں پاکستان لایا گیا۔ جب اس کو پاکستان لایا گیا، اس کو میت پاکستان پہنچی، اس کو دفنایا گیا، تو ہر آنکھ اشک بار تھی، ہر کوئی رو رہا تھا۔ اور یہ کشمیر میں کوئی بھی پہلا واقعہ نہیں تھا، اس سے پہلے بھی بہت سے لوگ جو ہیں اسی طرح باہر کے ملک میں ان کا انتقال ہو جاتا ہے کسی نہ کسی مسئلے کی وجہ سے، اور ان کی ڈیڈ باڈی جو ہے وہ پاکستان لائی جاتی ہے۔ لیکن اس دکھ کا پاکستانیوں کے لیے دعا ہے کہ وہ جہاں پہ بھی رہیں خیر و عافیت سے رہیں، اور جو یہ بچہ ہے کامران عاشق، اس کو بھی اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے۔ اس کے بارے میں جتنی بھی رپورٹنگ ہوگی، جو بھی صورتحال ہوگی، میں ساتھ ساتھ آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں گی کہ اصل وجوہات کیا بنی۔ لیکن کیونکہ اتنا بھی کیا کہ اگر ہم پہ بھی کوئی غلط قسم کا کوئی ایلیگیشن ہوگا تو ہمیں بھی حق ہے کہ ہم اپنے دفاع میں کوئی بھی آواز کھڑی کر سکیں، بتا سکیں، اپنے حقوق کے لیے لڑ سکیں، کیونکہ ناظرین اپنے حقوق کے لیے آواز کھڑی کرنی ہر پاکستانی کا حق ہے کہ وہ اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کر سکتا ہے، اپنے حقوق کے لیے لڑ سکتا ہے، کیونکہ جو بندہ اپنے حقوق کے لیے نہیں لڑ سکتا، میں سمجھتی ہوں کہ اس کو جینے کا بھی کوئی حق نہیں، کیونکہ انسان کو اپنے حقوق کے لیے لڑنا چاہیے۔ اور یہاں پہ بھی اس بچے نے یہ کہا کہ میں نے کسی کو ہراس نہیں کیا، اس لیے لہٰذا مجھے نہ پکڑا جائے، مجھے چھوڑا جائے، لیکن نہیں، اس کو چھوڑا نہیں گیا، اس کو پکڑا گیا اور پولیس نے تشدد کر کے اس کو مار دیا۔ جبکہ پولیس کہتی ہے کہ تشدد ہم نے نہیں کیا، یہاں پہ دوسرے جو باقی قیدی تھے، یہ اس کا جھگڑا ہو گیا ان کے ساتھ، انہوں نے مارا۔ تو کیا جب اس کا جھگڑا باقی قیدیوں کے ساتھ ہو رہا تھا تو یہ پولیس والے جنان کی پولیس والے کہاں تھے؟ ان کو نہیں پتا تھا کہ یہاں جھگڑا ہو رہا ہے، ہم چھڑائیں، کہ جو واقعی کی نوعیت ہے وہ یہاں تک پہنچ سکی کہ تشدد سے ایک بندہ ہی ہلاک ہو گیا۔ یہ سب افواہیں ہیں، سب غلط کیا سرائیاں ہیں، ان کے بارے میں نیکسٹ جو بھی رپورٹ آئے گی میں اپنے بلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ آپ میرے ساتھ جڑے رہیں۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس دیں، اور میرے ساتھ جڑے رہیں تاکہ ایسے جو بھی واقعات ہمارے معاشرے میں ہو رہے ہیں اس کے بارے میں میں آپ کو بتا سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔